बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं आतिफ़ आरिफ ऑफिशियल। नाज़रीन आज हम बात करेंगे ईरान अमेरिका जंग में नया मोड़ और ट्रंप का बड़ा दावा, आयरलैंड का इसराइली वज़रा पर एक्शन और उसके अलावा आज़ाद कश्मीर में फोर्सेस तैनात, लॉन्ग मार्च कबल अज़ वक्त शुरू, गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शन में पीटीआई सोशल मीडिया का अहम किरदार, इन सब पर बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि आज़ाद कश्मीर में हालात काबू से बाहर हो रहे हैं। क्या इस पर कोई इक़दाम किए? लॉन्ग मार्च वक्त से पहले क्यों शुरू हुआ? क्या गिलगित बल्तिस्तान में सोशल मीडिया इंतहाबी नताइज पर असरअंदाज होगा? और इसके अलावा क्या मशरक़ वस्ता में एक ऐसी जंग के दहाने पर पहुंच चुका है जिसके असरात अब पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले सकते हैं? अमेरिका के ईरानी तनसीबात पर हमले, पासदारान इंकलाब की जवाबी कार्रवाई, ट्रंप के बड़े दावे, इस हवाले से इस वीडियो में आज बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं आज़ाद कश्मीर के हवाले से कि आज़ाद कश्मीर में जो मामलात हैं वो कैसे अब मज़ीद कशीदा होते चले जा रहे हैं। आज़ाद जम्मू कश्मीर में एक सियासी और अवामी मसले से निपटने के लिए हुकूमत का जारहाना इक़दाम है। पैरामिलिट्री और वफाकी सिविल आर्मीड फोर्सेस की तैनाती एक नहायत तशवीशनाक कदम लग रहा है। ये तक कशीदगी को मज़ीद बढ़ाता हुआ नज़र आ रहा है। और रात कल एक हलाकत की भी इतला है, एक जहाँ बहक होने की भी इतला है कश्मीरी की उनके जॉइंट एक्शन कमेटी के रहनुमाओं में से। तो ये भी एक, और उसने अब जो मामलात हैं ना वो ख़राब होना शुरू हो गए हैं, जिसके दूरस्थ नतीजे जब सामने आते हुए नज़र आ रहे हैं, क्योंकि हुकूमत कोई भी चीज़ बातचीत करने के लिए तैयार नहीं। वफाक में बैठे फ़ैसला साजी जो हुकूमत कर रही है, ये इससे नफसियाती असरात का मुकम्मल अदराक नहीं कर पा रहे कि ये मामला किस तरफ जा रहे हैं। क्योंकि लॉन्ग मार्च जो उन्होंने 9 जून को शुरू होना था वो हुकूमत की गलत पॉलिसियों की वजह से आज ही से शुरू हो गया है, और एंट्री पॉइंट्स उन्होंने बंद कर दिए हैं। सोशल मीडिया पर वीडियोस भरी पड़ी हैं, कश्मीरी सड़कों पर आ गए हैं। तो ये सूरत हाल जो है वो इंतहाई खौफनाक है। और दूसरा, हम बात कर रहा था कि मैं इलेक्शन में पीटीआई सोशल मीडिया ने महाज संभाल लिया। वो तरीके इंसाफ के सोशल मीडिया ने गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात में इस टाइम अपना महाज संभाल लिया है, और सोशल मीडिया इसमें कूद पड़ा है। सोशल मीडिया से एक बड़ी राय बनती है, याद रखें। और किसी भी इलेक्शन में इस वक्त तरीके इंसाफ का सोशल मीडिया गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन में कामयाबी से बयानिया बना रहा है। इससे पहले 2024 में भी पीटीआई के लोगों ने बयानिया नहीं बना पाए थे, लेकिन सोशल मीडिया ने चूँकि निशान मुख्तलिफ दे दिए गए थे, लेकिन उसके बावजूद कंपेन नहीं करने दी गई थी, तो सोशल मीडिया ने लोगों तक ये मामला पहुँचाए, और अब भी यही सूरत हाल है। तो इस तरह की जो सूरत हाल है वो नज़र आ रही है कि मामला जो है ना वो इंतहाई गर्मा गर्म होते जा रहे हैं। कश्मीर की सूरत हाल कशीदा है। इस वक्त आज़ाद कश्मीर में एहतजाजी और सियासत, गिलगित बल्तिस्तान में इंतहाबी मार्का और वफाकी सतह पर बढ़ती हुई सियासी तकसीम, एक दूसरे से जुड़े हुए अवामिल लग रहे हैं। हुकूमत अगर सिर्फ इंतज़ामी इक़दाम पर इंसार करेगी तो सियासी फासले मज़ीद बढ़ सकते हैं, और हुकूमत को इस पर सोचना चाहिए कि ये मामला किस तरफ लेकर जा रहे हैं। जबकि अपोजिशन अगर सिर्फ एहतजाजी हिकमत अमली बनाएगी तो पायदार सियासी हल मुश्किल हो जाएगा। ये दोनों फ़रीक़ैन को सोचना होगा और मुज़ाकरात की टेबल पर आना होगा। और इसमें हमेशा हुकूमत जो इक़्तिदार में होते हैं उन्होंने अपना किरदार अदा करना होता है, क्योंकि वो अपर हैंड होते हैं, उनके पास ताकत होती है। तो हुकूमत को असल में इस चीज़ की ज़रूरत है कि रियासती इदारे, हुकूमत और सियासी जमातें तसादम की बजाय मुकालमे का रास्ता इख्तियार करें, वरना जगनसाई और मुल्क में अदमी इस्तेहकाम बढ़ता जाएगा। अगर इन्होंने होश के नाखून ना लिए तो आगे बजट भी है, अवाम पहले तपी बैठी है, पहले ही अवाम का आपने कचूमर निकाला है, और मज़ीद आपके मामला ख़राब होने जा रहे हैं। और इसी तरह इंटरनेशनल लेवल की जो सूरत हाल है वो भी हमारे सामने है कि जो मशरक़ वस्ता में इस टाइम जो सूरत हाल बनी है ईरान अमेरिका जंग की वजह से, वो उसमें भी अब देखें कि मशीर सुप्रीम लीडर जो हैं उन्होंने कहा है कि मजबूत ईरान का खौफनाक ख्वाब अब मगरब के लिए सच साबित हो रहा है। तो ये सूरत हाल वाकई ऐसे बनती है क्योंकि अमेरिका ने ईरानी तनसीबात पर हमला किया, और उसके जवाब में ईरान के पासदारान इंकलाब का अमरीकी पर जो है अड्डों पर मिज़ाइल से हमले किए उन्होंने। उसमें अब अमेरिका ने
ایران میں گوروک اور جزیرہ کشم میں ریڈار تنصیبات کو نشانہ بنانے کا دعویٰ کیا، جبکہ ایرانی پاسداران انقلاب نے جوابی کارروائی کرتے ہوئے امریکی فضائی اڈوں کو نشانہ بنایا، اور امریکی سینٹاکام کے مطابق امریکی طیاروں نے مبینہ طور پر داغے گئے 4 ایرانی ڈرونز کے جواب میں کارروائی کی اور تمام ایرانی ڈرونز کو مار گرایا۔ یہ امریکہ ہمیشہ دعویٰ کرتا ہے، لیکن بعد میں جب ان کے اپنے ادارے ان چیزوں کو ہائی لائٹ کرتے ہیں، جیسے انہوں نے کہا جی ہمیں تو کوئی نقصان نہیں، ہم نے تو ایران کا نقصان ہی بہت کیا، لیکن جتنے بھی خلیجی ممالک میں ان کے اڈے تھے ان کا حشر نشر کر کے رکھ دیا ایران نے۔ تو ایران نے ثابت کیا کہ وہ جو کہتا ہے وہ کر کے دکھاتا ہے، اور اسی طرح اب ٹرمپ نے جو ہے وہ آگے نیا دعویٰ کر دیا ہے۔ ٹرمپ پل میں تولا پل میں ماشا والی جو معاملات ہیں ٹرمپ کے، اس نے بالکل عدم استحکام جو ہے نا وہ پیدا کر دیا ہے۔ اب ٹرمپ کہہ رہا ہے کہ ایران کے پاس 21 سے 22% میزائل باقی ہیں، معاہدے کے سوا ایران کے پاس راستہ کوئی نہیں ہے۔ یہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے NBC نیوز کو دیے گئے ایک انٹرویو میں صدر ٹرمپ نے کہا ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ایران ایسے اقدامات کرنے پر مجبور ہوگا جن کا اس نے کبھی تصور نہیں کیا تھا۔ ٹرمپ یہ بڑی دیر سے بات کر رہے ہیں۔ ٹرمپ نے جب حملہ کیا تھا تو کہا تھا 2 دن میں ہم جناب یہ سارا کچھ کر کے لپیٹ کر چلے جائیں گے۔ تو اس ٹائم اگر دیکھا جائے زمینی صورتحال کو تو ایران نے ان کو پھنسا کر رکھ دیا ہے، اور ایران یہ واضح کر رہا ہے کہ یہ معاملات میں باب المندب بھی بند کروں گا اور باقی چیزیں بھی، اور سارے ایران کی زد میں آ جائیں گے۔ ایران نے اس کو معاشی جنگ بنا دیا ہے، اس کو پوری دنیا کے لیے، اب پوری دنیا کے لیے یہ مسئلہ ہے، اور دنیا میں جن ممالک نے ترقی یافتہ ممالک نے ریزرو تیل رکھے ہوئے تھے وہ بھی ان کے ذخائر ختم ہو رہے ہیں، تو تیل کی قیمتیں بھی بڑھ سکتی ہیں اگر یہ مزید جاری رہتا ہے، اگر معاہدہ نہیں ہوتا، اور اگر اسی طرح ٹرمپ نے کوشش کرتے رہے کہ ہم کسی نہ کسی طریقے سے اس کو اپنے ہاتھ میں لے لیں یا اپنی مرضی کا معاہدہ کر لیں، تو وہ میں بار بار یہ بات کر رہا ہوں کہ یہ ہو نہیں سکتا کہ ایران اپنی جو میدان جنگ میں جیتی ہوئی جنگ ٹیبل پر شکست میں تبدیل کروا لے، یہ نہیں ممکن نظر آتا۔ اور اسی طرح آپ دیکھیں نا کہ عباس عراقی نے کہا ہے کہ جب آیت اللہ خامنائی کے دفتر پر حملے کے وقت میں بھی وہاں موجود تھا، تو جو لوگ موت کو اپنی آنکھوں سے دیکھ چکے ہوں ان کو اب آپ ڈرا رہے ہوں تو وہ ڈرنے کے لیے تیار نہیں۔ اور ایرانی وزیر خارجہ نے کہا کہ امریکہ اور ایران کے تعلقات پر بات کرتے ہوئے کہا کہ ایرانی سپریم لیڈر اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے درمیان ملاقات کا فی الحال حقیقت پسندانہ نہیں لگتی، کیونکہ امریکی صدر ٹرمپ حقیقی دنیا میں نہیں رہ رہے۔ تو ایران ان کو بار بار باور کرا رہا ہے کہ آپ حقیقی دنیا میں نہیں رہ رہے، آپ خواب دیکھ رہے ہیں، جو آپ کی پہلے طاقت تھی آپ اسی پر آپ سمجھ رہے ہیں کہ ویسے ہی ہم باقی جیسے ممالک کے ساتھ کرتے رہے ہیں ایران کے ساتھ بھی کر کے چلے جائیں گے، لیکن وہ ایسا ہوا نہیں، اور ایران اس جنگ کو لمبی کھینچ گیا، اور اب اس نے تمام ممالک کی بقا کا مسئلہ بنا دیا، اور جتنے ممالک ہیں ان سب کو نقصان ہوگا، جتنے ترقی پذیر ممالک ہیں وہ تو بالکل ہی رل جائیں گے اس معاملات میں۔ تو دیکھتے ہیں آئندہ آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے، لیکن آئرلینڈ نے اسرائیل کے 2 انتہا پسند وزراء کے ملک میں داخلے پر پابندی عائد کر دی۔ دیکھیں دنیا اب جاگ رہی ہے، دنیا میں اب اسرائیل کے جو انتہا پسندانہ اقدامات ہیں اس کی مذمت بھی کی جاتی ہے، اور اب یورپی مغرب کے ممالک جو ہیں وہ اس پر بات کر رہے ہیں کہ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق آئرلینڈ کی وزارت خارجہ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ دونوں وزراء کے بیانات اور طرز عمل فلسطینیوں کے خلاف نفرت انگیز رویے کی عکاسی کرتے ہیں، اور ان کا رویہ مزید سخت اقدامات کا متقاضی ہے۔ تو یہ اب نظر آ رہا ہے کہ دنیا اس پر جاگ رہی ہے، لیکن مسلمان اس پر ابھی بھی سوئے ہوئے ہیں، اور ابھی بھی وہ جاگنے کے لیے تیار نہیں۔ یہی سب سے بڑی بدقسمتی ہے۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔